अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैक्स लॉज थर्ड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2021 जिसकी एक शिक के तहत कॉर्पोरेट टैक्स पेयर्स को पाबंद किया जा रहा है कि वो अपनी जो टैक्स पर्पस के लिए उनके जो अखराजात हैं किसी भी एक हेड में वो 2.5 लाख से अगर ऊपर के हैं तो वो पाबंद होंगे कि डिजिटल मोड ऑफ पेमेंट में करेंगे। इसका मतलब यह है कि चेक के थ्रू पेमेंट जो है वो कबूल नहीं की जाएंगी, और जब सिस्टम से आप चेक्स को निकालते हैं तो इसका मतलब है पोस्ट डेटेड चेक जो कि पाकिस्तान में अक्रॉस दी पाकिस्तान क्रेडिट पे जो कारोबार होता है उसको एक जमानत फराहम करता है। अगर वो चेक वहां से निकल जाता है, वो जमानत वहां से निकल जाती है, तो इसका मतलब है कि आपकी लिक्विडिटी क्रंच होगा क्योंकि आप पाबंद होंगे अपफ्रंट पेमेंट के हवाले से। ये एक मुद्दा है जिस पे काफी अरसे से तकरीबन 2 महीने से हम एक सीरीज को लेकर चल रहे हैं, और अब तक हमारी जो फाइंडिंग्स हैं कि पाकिस्तान में 90% कारोबारी लोग जो है वो उनको इसके बारे में पता ही नहीं है कि ये होने क्या जा रहा है। इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई कंसल्टेशन जो है वो नहीं की गई, कोई मुशावरत नहीं की गई स्टेक होल्डर से। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो आप कह लें कि ट्रेड बॉडी है फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, वो भी इससे लाइल। उसके बाद कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स और लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, जेहलम, पेशावर, क्वेटा, जितनी भी चेंबर ऑफ कॉमर्स हैं उनसे भी कोई मुशावरत नहीं की गई। साथ ही साथ जो हमारे टैक्स कंसल्टेंट्स हैं, जो प्रोफेशनल्स बॉडीज हैं, कराची टैक्स बार, लाहौर, इस्लामाबाद, फैसला एंड सो ऑन, किसी को भी एफबीआर ने या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने नहीं बताया कि वो क्या करना चाह रहे हैं। बस एक्सटेंशन से भी एक्सटेंशन इस पे मिल रही है। अब 1 जनवरी 2022 से इसको इंप्लीमेंट होना है। फैसलाबाद पे एक बार फिर रुख करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं असगर अली साहब, फॉर्मर चेयरमैन है पीटीईए पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन। खान साहब का, इमरान खान साहब का बहुत ज्यादा फोकस है कि पाकिस्तान में टेक्सटाइल्स को बढ़ाया जाए, और ऐसे में जो सबसे बड़ा कंपोनेंट है हमारी इंडस्ट्री में एक्सपोर्ट्स के हवाले से वो टेक्सटाइल का होता है। तो ये शोबा किस तरह से देख रहा है, क्या इनको इसकी संगुन है या नहीं, ये जानना चाहेंगे। असगर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये जानना चाहूंगा कि कितनी अवेयरनेस है इस वक्त पाकिस्तान में लोगों को ये जो नया सिस्टम होने जा रहा है इसके हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान साहब, थैंक यू वेरी मच कि आपने इस इशू पे आज हमें इनवाइट किया, और एक्सपोर्टर्स को जो प्रॉब्लम इसमें, पहली बात तो यह है कि अवेयरनेस इसकी कतई तौर पे पाकिस्तान में किसी के पास भी इसकी अवेयरनेस नहीं है। शायद डिजिटल पेमेंट्स को 2 से 3% लोगों को पता होगा डिजिटल पेमेंट्स कैसे होनी है। तो सबसे पहली बात तो यह कि जो लिक्विडिटी क्रंच की एक्सपोर्टर्स को आनी है उसका तो आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। खान साहब का विजन है कि एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए, एक्सपोर्ट जितनी बढ़ेगी उतने ही हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज आएगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी। बट इस एक लिक्विडिटी क्रंच से एक्सपोर्ट डिक्रीज होगी, ना कि इंक्रीज होगी, बिकॉज कि हमारा इतना बड़ा वॉल्यूम है कि हम 2.5 लाख की एक आप लिमिट अगर सेट करेंगे तो हमारे पास तो 2.5 लाख में आजकल 10 कॉटन यान के बैग नहीं हम खरीद सकते ना जी। तो हमारा इतना बड़ा एक्सपोर्ट करते हैं, तो उसके लिए हम पोस्ट डेटेड चेक में हमारी यान की पेमेंट्स हैं, हमारी फैब्रिक की पेमेंट्स हैं, हमारे डाइस केमिकल्स की पेमेंट है, तो हमें वो सारे पोस्ट डेटेड चेक्स के जरिए हमें बड़ी आसानी से पूरा मटेरियल हमें अवेलेबल होता है। तो जब एडवांस पेमेंट पे जाएंगे तो उस पे तो हम बिल्कुल हमारी एक्सपोर्ट, हमारी ग्रोथ बिल्कुल वो करना ये चाह रहे हैं कि जनाब इकोनॉमी की को डॉक्यूमेंट करना, जिसपे कोई दो राय नहीं है कि मईशत की दस्तावेजी वक्त की अहम जरूरत है। यकीनन पूरे पाकिस्तान की इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट होना चाहिए, बट थ्रू डिजिटाइजेशन डॉक्यूमेंट का एक वो, क्योंकि जब आप कॉर्पोरेट सेक्टर की बात करते हैं, जब आप कंपनीज की बात करते हैं, तो वो ऑलरेडी वहां पे टैक्स कंप्लायंस बहुत बेहतर है, वहां पे रिपोर्टिंग सिस्टम जो है वो बहुत बेहतर है, उनका ऑडिट का निजाम बहुत बेहतर है, वहां पे रेगुलेटर सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान इज देयर। तो ये तो सारे मसाइल थे। अगर हुकूमत समझती है कि सिर्फ डॉक्यूमेंट करना है, तो फिर वो अनडॉक्यूमेंटेड सेक्टर जो है वो एओपीज को पकड़े, वो जाके पकड़े जनाब जहां पे पार्टनरशिप है, जहां पे प्रोप्राइटरशिप है, ये तो जो कंपनीज हैं इनको पकड़ा जा रहा है। देखिए, हम तो ऑलरेडी डॉक्यूमेंटेड है, हमें तो ऑन सोर्स हमारा जितनी एक्सपोर्ट की हमारी एक्सपोर्ट रियलाइजेशन होती है पेमेंट्स की, हमारा तो टैक्स ऑन सोर्स हो जाता है, और हमारा टोटल हम इनवाइसेस के साथ सेल्स टैक्स इनवाइस है, उसमें इनकम टैक्स है, विद होल्डिंग टैक्स है, हम उसके साथ काम कर रहे हैं। अगर डीटीआरई में भी हम कोई चीज इंपोर्ट कर रहे हैं या हम लोकल में जो को परचेज भी कर रहे हैं, हमारी तो डॉक्यूमेंटेड है।
تو ہمیں تو اس میں زیادہ پرابلم آئے گی، بیکاز کہ ہم اس ڈیجیٹل پیمنٹ سے ہم اپنے آلریڈی دیکھیں کہ ہماری سیل ٹیکس میں سیل ٹیکس جب امپلیمنٹ دوبارہ ہوا تو سیل ٹیکس کے ساتھ ہمارا کتنا لیکوڈیٹی ویسے ہی گورنمنٹ کے پاس وہ رہتی ہے، جو کہ ہمیں ریفنڈ 2 سے 3 ماہ بعد ہمیں ملتا ہے. اس کے بعد ہماری انکم ٹیکس کے ریفنڈز ہیں، ہمارے آلریڈی ہم ریبیٹس ہیں، ہماری DLTL ہے، آلریڈی ہماری تو بہت ہیوی اماؤنٹ آلریڈی گورنمنٹ کے پاس ویسے ہی پھنسی ہوئی ہے. تو لیکوڈیٹی کرنچ اتنا زیادہ ہے. اس کے بعد اگر یہ کام ہو گیا اور اس میں امپلیمنٹ ہو گیا تو اس سے ہمارا کام بہت زیادہ ڈسٹرب ہوگا. اور پہلے کسی سے بالکل کنسلٹ ہی نہیں کیا گیا، کسی کو اعتماد میں لیا ہی نہیں گیا. اتنی بڑی بڑی ایسوسیشن جو بیٹھی تو انہی کاموں کے لیے بیٹھی ہوتی ہیں اپنے بزنس مین کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. تو لیکن انہوں نے ہمیں کسی نے پوچھا نہیں، کسی کو بلایا گیا نہیں گیا، اور ایک دم سے کہہ دیا ایکسٹینشن پہ ایکسٹینشن ضرور دے رہے ہیں، بٹ اس کے امپلیمنٹ کیسے ہونا ہے، لوگوں کی کیا کیا آگے جب نہیں تو کیا وہ ایکسٹینشن پہ جو ایکسٹینشن مل رہی ہے وہ کیا اس لیے مل رہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ ان لائن کر لیں، یا حکومتی ادارے، حکومتی محکمے جن کا انٹرفیس ہوگا، آپ کے AIG آفس ہوا، یا اس کے علاوہ آپ کا FBR ہے، خود FBR کا سسٹم جو ہے، کیا وہاں پر آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ فلی ڈیجیٹائز ہیں؟ یہاں پہ تو حکومت کے اپنے ڈپارٹمنٹس ڈیجیٹائز نہیں ہیں. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. بالکل پہلے تو ان کو خود ڈیجیٹائز ہونا چاہیے، اس کے بعد ہمارے پہ آئے گا. اور ہم اس کو دیکھیں، ہمارے ساتھ جو لوگ اور کام کر رہے ہیں اس کی تو اویئرنیس ہی نہیں ہے یہاں پہ. اس کو ڈیجیٹل کرنے سے ہمارا ایک پورا سیکٹر، ہمارا ایکسپورٹ کا سیکٹر بہت زیادہ ڈسٹرب ہوگا. تو ہماری تو ٹوٹل جو پیمنٹس ہیں وہ پوسٹ ڈیٹڈ پہ ہوتی ہیں، اور پوسٹ ڈیٹڈ کے بغیر یہاں پہ کوئی بزنس نہیں چلتا پاکستان میں. کیا کوئی انسٹرومنٹ جو ہے، کیا کوئی انسٹرومنٹ پوسٹ ڈیٹڈ چیک کا آلٹرنیٹ ہو سکتا ہے؟ کیونکہ پوسٹ ڈیٹڈ چیک اٹ سیلف کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی، پیچھے پورا بینک کھڑا ہوتا ہے، ایک گارنٹی کھڑی ہوتی ہے. اگر کسی کا چیک باؤنس ہو جائے تو وہ کرمنل آفینس ہے. کیا کوئی کہہ رہا تھا کہ جناب وہ سرٹیفکیٹس وغیرہ ہوں گے اور یہ سارے کانٹریکٹس آپ سائن کریں گے، یہ تو بڑا کمبرسم ہو جائے گا آپ کا پورا پروسیس بزنس کا. میں نے وہی کہا نا کہ اس پروسیس میں تو ہم بالکل پھنس کے رہ جائیں گے اور ہم بالکل اپنا بزنس نہیں کر سکیں گے. اور لوگوں کو بالکل اس کو یا تو پہلے اس کو ایجوکیٹ کیا جائے کہ یہ چیز کیا ہے، اس کو آپ کیسے کریں گے. اور صرف 2.5 لاکھ کی اماؤنٹ پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 2.5 لاکھ تک، اس کے بعد جو بھی اماؤنٹ کریں گے اور ڈیجیٹل پے کریں گے، اٹ مینس کہ آپ کو فوراً پے کرنی بھی پڑے گی نا. سب سے بڑی بات تو یہ ہے آپ کریڈٹ پہ چیزیں لے رہے تھے، وہ آپ کے لیکوڈیٹی کرنچ اور آئے گا، آپ کو اور کیپٹل چاہیے. میں ایک بات جو میں اور لوگوں سے بھی کہتا، آپ کے ساتھ بھی میں شیئر کرنا چاہوں گا. دیکھیں، پاکستان میں جو بزنس نارمز ہیں وہ بڑے، اور دنیا بھر میں، نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں جو ہے وہ پرسن ٹو پرسن، کمپنی ٹو کمپنی جو ہے وہ ان کی بڑی ایک ویریشن ہوتی ہے. مجھے اگر آپ کو کوئی پیمنٹ کرنی ہے، میں نے 1 لاکھ کا آپ کو ایک پوسٹ ڈیٹڈ چیک دیا ہوا ہے، تو آپ ایک آدھ دن پہلے مجھ سے ایک تذکرہ کر لیں گے، بھائی آپ کا کل میں چیک جو ہے وہ پروسیڈ کر رہا ہوں. اور اگر میرے ارینجمنٹس نہیں ہوں گے تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اصغر صاحب ذرا رک جائیں، تھوڑا مجھے وقت دے دیں. یا پھر 1 لاکھ کے چیک کے اگینسٹ میں نے کچھ پارشل پیمنٹ کر دی، 25,000 50,000 دے دیا، تو میرا چیک بھی آپ کے پاس ہے اور میرے پیسے بھی آپ کے پاس ہیں. تو مطلب کمفرٹ زون ہے. جو ڈیجیٹل موڈ آف پیمنٹ ہوگا اس میں تو ادھر یس اور نو، یا تو دیا ہے یا نہیں دیا ہے، بیچ کی تو کوئی چیز ہی نہیں ہوگی. تو ہمارا جو بزنس کا کلچر ہے وہی ختم ہو جائے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں کہ ڈیجیٹل میں ایسے تو ہم اب بالکل صحیح ہے. ہم سم ٹائم ہماری پیمنٹ ڈیلے ہوتی ہیں، ہمارے ریفنڈ ڈیلے ہو جاتے ہیں، ہمارے کسٹمرز کی پیمنٹ ڈیلے ہوتی ہیں. ہم اپنے جو سپلائرز ہوتے ہیں ان کو ریکویسٹ کر لیتے ہیں کہ جی آپ کچھ دن کے لیے ہم اتنی پیمنٹ لے لیں ہم سے، اور ہمارا چیک بعد میں آپ کا بالکل کلیئر ہو جائے گا. تو اس میں ہمیں ایک بڑا انسینٹیو ملتے ہیں. اس سے ہماری دیکھیں، جب تک آپ کے پاس لیکوڈیٹی زیادہ ہوگی اتنی ہی ایکسپورٹ آپ بڑھا سکیں گے. اس طرح تو لیکوڈیٹی ڈیجیٹل میں ڈیجیٹلائز جب جائیں گے تو ہمارے تو لیکوڈیٹی بالکل ہی اس میں فنش ہو کر رہ جائے گی. اور اتنے بڑے والیوم ماشاءاللہ ہے لوگوں کے، اتنی بڑی بڑی ایکسپورٹس ہیں. تو میں تو ایک ایکسپورٹر، میری تو ایکسپورٹ اتنی شاید ہے نہیں ہے، لیکن لوگ بہت بڑے ایسے ہیں. اور پھر وہ سارا ہم پوسٹ ڈیٹڈ چیک پہ سارا ہم کام کرتے ہیں. اگر یہ پوسٹ ڈیٹڈ چیک اور یہ ڈیجیٹلائزیشن والا کام آ گیا تو اس میں ہمیں بہت زیادہ پرابلم آئے گی. اور گورنمنٹ آگے ہی دیکھیں پرابلمز میں ہے. اور اگر ہمارا اب امپورٹ کا اور ایکسپورٹ کا جو ڈفرنس آپ کے ٹریڈ ڈیفیسٹ سامنے ہے، تو ایکسپورٹ کی بجائے تو اس کو ہم اور کم کریں گے. اچھا، ایک آرگومنٹ سر یہ بھی کیا جاتا ہے کہ چیکس جو ہیں وہ گھومتے ہیں مارکیٹ میں، چیکس پہ پرچیوں پہ کام ہوتا ہے، چیکس جو ہیں وہ گھومتے ہیں. لیکن اگین
दिस आर्ग्यूमेंट इज नॉट वैलिड फॉर कॉर्पोरेट टैक्स पेयर। वो जो अनडॉक्यूमेंटेड सेक्टर है वहां पे ये सारी चीजें होती हैं, या तो आप करें तो क्रॉस द बोर्ड करें और वहां से शुरू करें, ये तो आप रॉन्ग एट वेरी बिगनिंग कर रहे हैं। सर होती वहां पे है, कॉर्पोरेट सेक्टर तो और डॉक्यूमेंटेड है सारे, जो भी चेक हमारा कोई चेक हमें अगर किसी को, एक तो हमने सेल्स टैक्स इनवाइस है उसमें इन्वॉल्व है, हमने सेल्स टैक्स की इनवाइस के अगेंस्ट उनको पेमेंट इशू, चेक इशू किया, वो चेक तो मार्केट में घूम ही नहीं सकता। मार्केट में तो उन लोगों के हैं जो इनका इनकम टैक्स में या किसी डिपार्टमेंट में कोई रिकॉर्ड ही नहीं। ठीक, तो जब आप, अच्छा अब होगा क्या लेट्स से अगर इसको बाय हुक और बाय क्रुक लगा दिया जाता है, इंपोज कर दिया जाता है, तो क्या पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि डीकॉर्पोरेटाइजेशन होगी, लोग कंपनियां बनाना निकलेंगे कंपनियों बनाने से और इनफॉर्मल सेक्टर की तरफ जाएंगे, ये कितना बड़ा नुकसान होगा? बिल्कुल ऐसे ही है, ये बहुत बड़ा नुकसान होगा। उसमें तो आप जो कंपनियों, इतने लोगों ने इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां बनाई हैं, इतना बड़ा बड़ी उनके वॉल्यूम्स हैं, वो सारे डिस्टर्ब होंगे और लोग जाके नई कंपनियां बनाएंगे या कंपनियों से निकलेंगे और एओपीएस बनाएंगे और इस तरह का काम होगा कि अंडर हैंड ही काम करें सारा। ये सब जैसा जो छोटे लेवल का काम जहाँ पे नीचे से ये शुरू होगा, जहाँ पे मार्केट में चेक घूमते हैं, सबको पता है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, गवर्नमेंट को भी पता है, बट उनको कॉर्पोरेट सेक्टर को डिस्टर्ब करके एक्सपोर्ट को कम करने वाली बात है, जिसका कोई लॉजिक नहीं बनता। सर 15 सितंबर से ये इंपोज हुआ था, मतलब ये ऑर्डिनेंस आया था और उसके बाद 16 सितंबर को उन्होंने वो दे दिया, ग्रेस पीरियड दे दिया, पहले 40 डेज का, फिर 30 डेज का, फिर अगेन 30 डेज का, और अभी भी एविडेंट है कि जनाब बिल्कुल इसको जो है वो फर्दर एक्सटेंशन दी जाएगी। बात यह कि 20 सितंबर से मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूं, क्या कोई सुनगुन नहीं है एफबीआर में किसी की, किसी भी प्लेटफॉर्म पे? वहां पे पता ही नहीं चल रहा वहां पे माइंडसेट क्या है, वो करना क्या चाह रहे हैं, या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस करना क्या चाह रही है? सर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और एफबीआर चेयरमैन कोई किसी को टिकने देंगे या कोई टिक के बैठेगा तो इस पे ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी और कोई बात होगी जो क्लियर बात है, वहां बैठ के उसका पहले कोई मैकेनिज्म बनाए। बट सर दिस इज नॉट लाइक ईवीएम कि आपने ज्वाइंट सेशन से अप्रूव कर दिया और आप कह रहे हैं कि जनाब इलेक्शन इसके ऊपर होंगे, ओके ठीक है, डिबेट हो सकती है उसके ऊपर, लेकिन ये सिस्टम तो आपको एक कॉस्ट, एक कैपिटल कॉस्ट जो आपको अदा करनी पड़ेगी किसी भी हुकूमत को। जब खान साहब बात करते हैं ईज ऑफ डूइंग की, ये तो बिल्कुल काउंटर नैरेटिव चल रहा है, ये तो बिल्कुल इसके काउंटर प्रोडक्टिव है ये सारी चीजें, ये पॉलिसीज तो बिल्कुल इन पॉलिसी से तो बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस आएगी और गवर्नमेंट सब स्टेक होल्डर्स को पहले ऑनलाइन करना चाहिए, उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए, ऐसा कोई भी डिसीजन करने से पहले उनको ऑन बोर्ड ले, आगे हम उससे बैठ के पूरी ब्रेनस्टॉर्मिंग हो, हमारे उस पर कैथारसिस चेक करें और सबको करके जो उसकी नेट शेल निकलता है सोल्यूशन बेहतर निकलेगा। लेकिन सबसे पहले तो उन चेक्स को देखा जाए जो चेक्स बगैर नामों के मार्केट में घूम रहे हैं, वहां से आप उसको आप रोकना चाह रहे हैं, ठीक, और डिस्टर्ब आप कॉर्पोरेट सेक्टर को ये बनता नहीं। अच्छा आगे बढ़ते हैं। अभी आपने कहा करंट अकाउंट डेफिसिट की आपने बात की, जाहिर है कि पाकिस्तान में हम लेट से अगर 40 बिलियन, अगर हम 40 तो नहीं खैर, हम 20-25 बिलियन अगर हम एक्सपोर्ट करते हैं तो उसका डबल क्वांटम हमारी इंपोर्ट्स का होता है, वो सब प्रॉब्लम में आ जाता है। बात यह कि आर यू हैप्पी विद दिस $180 डॉलर रुपी पैरिटी जो चल रही है? एक्सपोर्टर्स का तो बड़ा फायदा होता है इसमें। सर देखिए, एक्सपोर्टर को फायदा, हमसे पहले हमारे कस्टमर को पता होता है कि हमारी करेंसी की वैल्यू क्या है। डिस्काउंट मांगते हैं आपसे? डिस्काउंट मांगते हैं? बिल्कुल, उनमें डिस्काउंट भी मांगा जाता है, प्राइसें रिवाइज भी हो जाती हैं समटाइम्स। इसमें डॉलर बढ़ने का नुकसान तो आफ्टर मुल्क का तो बहुत बड़ा नुकसान है। एक्सपोर्टर कितने % एक्सपोर्टर हैं, लेकिन जो बाकी हमारी आवाम है उसका बहुत ज्यादा नुकसान है। सर अनफॉर्चुनेटली आप रॉ मटेरियल इंपोर्ट करके और फिर वैल्यू एडेड आप बना के आप एक्सपोर्ट करते हैं तो आपके पास बचता क्या होगा? कॉम्पिटिटिव तो आप रहते ही नहीं होंगे फिर। बिल्कुल इसी तरह के तमाम रॉ मटेरियल तो इंपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट में भी हमारे पास, तो फिर इंपोर्ट में भी हम वही करेंगे। इस तरह जितने भी हम आप फ्रेट आपके सामने होगा कि फ्रेट आपने देखा कि फ्रेट ऑल ऑफ ए सडन इस साल में 10-10 गुना 8-8 गुना फ्रेट बढ़ा है, तो वो भी हम डॉलर में जो हम कस्टमर को अपने गुड्स डिलीवर करते हैं वो भी हम कंटेनर्स के थ्रू करते हैं। जो कंटेनर है उनका भी इम्पैक्ट तो उसी डॉलर रेट पे आना है ना जी। बिल्कुल। और कोल हम गैस हमारे पास है नहीं, कोल से हमारी मिलें चल रही हैं, कोल टोटल इंपोर्ट है, रॉ मटेरियल सारा इंपोर्ट है। सो नटशेल में ये कोई किसी तरीके से सर्व नहीं कर रहा, सपोर्ट नहीं कर रहा जी, ये सपोर्ट नहीं करता बिल्कुल। डिजिटल वाला तो
نہیں یہ میں ڈالر روپی پیرٹی کے حوالے سے بات کر رہا تھا, وہ ڈیجیٹل الگ ہے. پھر اچھا, اب پالیسی ریٹ پہ کیا کہیں گے؟ پالیسی ریٹ اگین تقریباً 9.5% ڈبل ڈیجٹ میں آنے کو تیار ہے. پالیسی ریٹ پہ کیا کہہ رہے ہیں سر شرح سود پہ؟ شرح سود دیکھیں, شرح سود کا نقصان تو بہت زیادہ گورنمنٹ کو, جو ہمارے جتنے بھی عوام ہے اس کا, تو اس سے اور انفلیشن اور بڑھے گی. ایکسپورٹر بھی بینک سے آن سورس یا بینک سے جو بھی ہمارا لون ہے وہ ہمارے وہ پرسنٹیج وہاں چلے گئے. ہماری ہم دیکھیں, جب تک ہم اپنے خطے کے ساتھ اپنی پرائسز کو میچ نہیں کر سکتے, ہم اپنے مال کو بیچ نہیں سکتے. ہم نے مال بیچنے کے لیے ہمارا بجلی کا ریٹ, ہمارا گیس کا ریٹ, ہمارا ان چیزوں کو ہم ساتھ لے کے چلیں گے تو تبھی ہم مال بیچ سکیں گے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فسکل اور مانیٹری سائڈ دونوں سائڈ جو ہیں اس وقت آپ کے پاکستان میں کاروبار کو, پاکستان میں انڈسٹریلائزیشن کو, پاکستان میں ایکسپورٹس کو اگر فوکس ہو جائیں تو سپورٹ نہیں کر رہی ہیں پاکستان میں اس وقت؟ جی بالکل, یہ بالکل ڈالر ریٹ بھی ایسے ہی ہے, اور یہ جو ریٹ ہمارا انٹرسٹ ریٹ بینک بڑھا رہے ہیں, یہ تو بہت بڑا اس میں ہمارے لیے المیہ ہے کہ ہم اس ہمارا آل آف اے سڈن. وے آؤٹ کیا ہے سر؟ وے آؤٹ کیا ہے؟ وے آؤٹ کیا ہے سر؟ وے آؤٹ تو دیکھیں, وے آؤٹ اس میں یہی ہے کہ ڈالر کو کوشش کی جائے کہ ڈالر ہمارا اسٹیبل رہے, تاکہ ہم پتا ہو کہ ہم نے کیسے کام کرنا ہے. ہم ایک چیز کو سیل کرتے ہیں, 10 دن بعد اس ڈالر ریٹ اور ہے. آپ دیکھیں لاسٹ 165 سے 154 پہ بھی ڈالر واپس آ گیا تھا, پھر آنا شروع ہوا ہے, تو پھر اس کی 170, پھر 178. آج کسی اس کو دیکھیں, ہم کہتے ہیں ڈالر کو, ایک تو ڈالر کو ہم, اور ایک جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کو بالکل نہ بڑھایا جائے, اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا عام آدمی کا بھی اور کارپوریٹ سیکٹر کا بھی, کیونکہ آلریڈی بینک سے لون لے کے ہی کام. یہ آرڈرز جو ہیں آپ کے پاس, کیونکہ کووڈ میں بڑے آرڈرز پاکستان میں آئے تھے, پاکستان میں اکنامک ایکٹیویٹی چل رہی تھی, دنیا بند تھی, پاکستان کو بڑا فائدہ ہوا تھا. بٹ اس سے پہلے, کووڈ سے پہلے ہمیشہ یہ ہوا کہ پاکستان کی پالیسیز یہی رہیں, اور اس کا الٹیمیٹلی بینیفٹ جو ہے وہ بنگلہ دیش نے اٹھایا, کیونکہ وہاں پر آپ کے پیداواری لاگت کم ہے, وہاں پہ اور بہت زیادہ جو ہے وہ اسسٹنس موجود ہے کاروبار کے حوالے سے. تو کیا ابھی بھی اس طرح کی چیزیں, فلائٹ آف کیپٹل جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے؟ جی بالکل, اسی لیے میں نے آپ کو پہلے بات کی کہ جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں, یہ جو ہمارا, جب تک ہم پرائس ان کے ساتھ میچ کسی چیز کو نہیں کر سکیں گے, ہم نہیں ان کے یہاں ماشاءاللہ انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہے, ان کے یہاں لیبر بھی اس کا بھی ریٹ کم ہے, اور ان کو گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ بھی زیادہ کر رہی ہے. تو ایکسپورٹ ابھی بڑی, ان کی ایکسپورٹ دیکھ لیں کہاں پہنچ گئی ہے. اور ہمارے ہماری ایکسپورٹ ابھی اس سال, کووڈ بھی تھا لیکن اس سال ایکسپورٹ کو, اس میں کوئی شک نہیں کہ اس گورنمنٹ نے ایکسپورٹر کو بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. ہمارے ریفنڈز بڑے آن لائن ہو گئے ہیں, ہماری ریبیٹس بڑی آن لائن ہو گئی ہیں. پہ میں کہیں جا کے وہ پہلے دھکے کھاتے تھے اپنے ریفنڈ لینے کے لیے, وہ کام نہیں ہے, آن لائن سسٹم ہے. ایک چیز اور اصغر صاحب, جو ہم بات کرتے ہیں کہ ڈالر آنے کی جو سورسز ہم گنتے ہیں موجودہ حکومت میں جو ہمیں بتائے جاتے ہیں, وہ سب سے پہلے ایکسپورٹس کے حوالے سے بات ہوتی ہے, پھر جو ہمارے ایکسپیکٹریٹ پاکستانی ہیں جو ترسیلات زر بھیجتے ہیں, جو سب سے بڑا کمپوننٹ ہے, سب سے بڑا وینیو ہے, وہ ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا, وہ مسنگ ہے. 30%, 39% جو ہے وہ اس میں گراوٹ ہوئی ہے منتھ بیسس پہ, لاسٹ منتھ بھی. پھر آپ کا پرائیویٹائزیشن کاؤنٹر جو ہے وہ فار آل پریکٹیکل پرپز اس پہ لاک لگا ہوا ہے. تو جو مین سورس ہیں وہ تو ہم نے بالکل ہی چھوڑ دیے ہیں, باقی ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ڈھونڈ رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. جو ہمارے اوورسیز ہیں وہ اتنی زیادہ انویسٹمنٹ یہاں پہ بھیجتے ہیں, ان کو لک آفٹر بھی کرنا چاہیے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, ان کو یہاں سہولتیں دینی چاہیے, ان کو 1 ونڈو آپریشن یہاں پہ پرووائڈ کرنے چاہیے, تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنے ملک میں وہ انویسٹ اپنے ملک میں کرنا چاہ رہے ہیں. اس سے آپ کو فارن چینج بھی آئے گا, اور وہ یہاں سے گین کریں گے, اور ان کا ملک ہے اور وہ یہاں پہ کرنا چاہتے ہیں. یہ تھے اصغر علی صاحب, جو کہ فارمر چیئرمین پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن. اور جو ایک کرکس اگر گفتگو کا نکالیں وہ یہی رہا کہ پاکستان میں یا کسی بھی ملک میں کاروبار کو دیکھ کر, کاروباری نظام کو دیکھ کر پالیسیز بنائی جاتی ہیں, نہ کہ پالیسیز بنا کے اور کہا جائے کہ ان کے اوپر کاروبار کیا جائے. پاکستان میں انفارچونیٹلی ایگزیکٹلی اس وقت یہ چیز ہو رہی, جس کی وجہ سے ہماری جو ہے انڈسٹریز بڑی پرابلم کا شکار ہیں. بہت شکریہ اصغر علی صاحب. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.